अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अपने चैनल अमलियात अल्लामा इब्न सालेह तारिकी के साथ आपका मेज़बान अल्लामा ज़फ़रुल्लाह क़ादरी तारिकी शाज़ली हाज़िर खिदमत है। प्यारे दोस्तों, हम आपके सामने आज एक नया टॉपिक लेकर हाज़िर हुए हैं और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आपको हमारा ये टॉपिक पसंद आएगा, क्योंकि काफ़ी अहबाब के जहन में इस हवाले से सवालात भी हैं और लोग जानना भी चाहते हैं कि आखिर ये क्या चीज़ है और इसका तरीक़ाकार क्या है और इसके फ़वाइद क्या हैं। तो आप सोच रहे होंगे किस चीज़ की बात हो रही है, किस हवाले से बात हो रही है और आज का टॉपिक हमारा है क्या। तो प्यारे दोस्तों, आज आपको इंतज़ार नहीं करवाएंगे और अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे कि आज का हमारा ये जो टॉपिक है वो मुराकबा के हवाले से है। जो अहबाब रूहानियत से ताल्लुक़ रखते हैं या रूहानियत का शगफ़ रखते हैं तो उन्होंने लफ्ज़ मुराकबा सुना होगा कि जो मुराकबा भी होता है। अब जानना ये है कि मुराकबा चीज़ क्या है, इसका तरीक़ाकार क्या है और फिर मुराकबा को मुराकबा कहने की वजह क्या है, मुराकबा को मुराकबा का नाम क्यों दिया गया, इसकी क्या वजह है। तो आज इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हम आपके सामने एक जामे मुख्तसर अंदाज में बड़ी जामे और प्यारी गुफ्तगू पेश करने जा रहे हैं। और आज का हमारा इक़्तिबास शेख मुहक़्क़िक़ हज़रत सैयदना शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह किताब अख़बारुल अख़यार से है। आपने अपनी किताब में मुराकबा की वजह तस्मिया कि मुराकबा को मुराकबा क्यों कहते हैं और फिर मुराकबा के अस्मा क्या हैं, किन अस्मा के साथ मुराकबा किया जाता है, इस गुफ्तगू को मुख्तसर अंदाज में लेकिन बड़े जामे और प्यारे अंदाज में बयान किया है। तो आज हम आपको उनकी किताब से नकल करके पढ़ के सुनाते हैं कि जी मुराकबा किसे कहते हैं और मुराकबा के अस्मा कौन कौन से हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप फरमाते हैं कि मुराकबा की वजह तस्मिया, मुराकबा की वजह तस्मिया ये है कि मुराकबा का असल रकीब है। रकीब ये अरबी का लफ्ज़ है और रकीब का माना अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा में से भी है, अस्मा सिफ़ाती में से अल्लाह ताला का एक नाम भी है रकीब। और रकीब का माना है मुहाफ़िज़ और निगरानी करने वाला। तो जब तक एक मुरीद मुराकबा में मशगूल रहता है तो वो ख्वाहिशात नफ्सानिया, नफ्सानी ख्वाहिशात और शैतानी वसाविस, इसके अलावा जिस्मानी शवागिल, ख़वातिर कल्बिया खन्नासिया से महफूज होकर अल्लाह की जानिब मुतवज्जे हो जाता है। मतलब वो इन तमाम खसाइल और इन तमाम आदतों से अपने नफ्स की हिफाजत करता है, उसकी निगहबानी करता है। तो वो गोया कि अपने नफ्स का रकीब बन जाता है। तो इस रकाबत की बिना पर इस अमल को मुराकबा का नाम दिया जाता है और इसलिए कहा जाता है कि फ़िक्र अफजल है ज़िक्र से, इसलिए कि फ़िक्र तो एक बातनी फ़ेल है जिसकी किसी को ख़बर नहीं। यानी मुराकबा इसको कहते हैं कि एक इंसान अपने दिल की निगहबानी करे शैतानी वसाविस से, दुनियावी मशागिल से और दीगर नफसानी ख्वाहिशात से। दिल की निगहबानी करके, दिल की हिफाजत करके अपने नफ्स को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे कर दे तो इस अमल को मुराकबा का नाम दिया जाता है। और उस वक्त वो सिवाय अल्लाह के हर चीज़ से बेनियाज हो जाता है। तो अब जब इस अमल को वो करता है तो उसका ये अमल मुराकबा होता है। तो मुराकबा में इंसान को कौन से अस्मा का इस्तेमाल करना पड़ता है। मुराकबा के मुतालिक आप फरमाते हैं कि लोग लिखते हैं, उलमा लिखा है कि कुरान करीम की वो तमाम आयात और वो कलिमात जिनसे तौहीद, अल्लाह ताला की वहदानियत का मफहूम समझा जाता है, ये सब अस्माए मुराकबा है। क्योंकि मकसद ये है कि अपने नफ्स को, अपने क़ल्ब को अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा हर चीज़ से खाली करके मुकम्मिल तौर पर अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे करना है,
جب تمام چیزوں سے متوجہ کرنا ہے تو پھر اسماء توحید کو دیکھنا پڑے گا، کلمات توحید کو دیکھنا پڑے گا۔ ان کلمات کو آپ پڑھیں گے تو آپ کا ذہن اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے گا۔ وہ کلمات بھی آپ نقل فرماتے ہیں کہ کون سے کلمات ہیں کہ جن کلمات کو اسماء مراقبہ کہا جا سکتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں وہ کلمات یہ ہیں وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ۔ ان قرآن پاک کی آیات کے الفاظ کا ترجمہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو۔ یہ پہلا اسم اسماء مراقبہ میں سے۔ دوسرا اسم اینما تولوا فثم وجہ اللہ، یہ دوسرا اسم مراقبہ ہے اور یہ بھی قرآن پاک کی آیت ہے۔ اور تیسرا اسم مراقبہ علم یعلم بأن اللہ یرا، کہ کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، یہ بھی اسم مراقبہ قرآن پاک کی آیت۔ آگے آ جائیں، آپ فرماتے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم ان کے شاہرگ سے بھی ان کے زیادہ قریب ہیں، یہ بھی قرآن پاک کی آیت۔ اور اسی طرح ان اللہ بکل شیء محیط، بے شک اللہ ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے، یہ بھی اسماء مراقبہ میں سے، یہ بھی قرآن کی آیت۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، یہ بھی قرآن پاک کی آیت ہے، یہ اسماء مراقبہ میں سے۔ اسی طرح ان معی ربی سیہدین، یہ کلمات بھی اسماء مراقبہ میں آتے ہیں۔ اسی طرح اللہ حاضری، اللہ ناظری، اللہ شاہدی، اللہ معی، یہ کلمات بھی اسماء مراقبہ میں آتے ہیں۔ تو اب ذات باری تعالیٰ کا مراقبہ کرنا ہے، ان کلمات کا استعمال کرنا ہے۔ اسی طرح یا حی یا قیوم کا مراقبہ بھی ہوتا ہے۔ اسی طرح انیس کا مراقبہ، تمام اسماء حسنہ کا مراقبہ ہوتا ہے۔ اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت کا مراقبہ ہوتا ہے۔ تو اب کیا ہے کہ مراقبہ کے فرماتے یہ چند رموز ہم نے تحریر کر دیے ہیں تاکہ ان میں سے کسی کو پسند کر کے انسان مراقبہ شروع کر دے اور فائدہ حاصل کرے۔ تو یہ جان لینا چاہیے، آپ فرماتے ہیں کہ مراقبہ دراصل نام ہے اپنی ہستی اور تمام کائنات کے مٹا دینے کا، اور اللہ کی ذات کو تمام احوال ہر حال میں ثابت رکھنے کا ہے۔ اس سے بڑھ کر فرمایا کہ مراقبہ کوئی تعریف نہیں ہو سکتی۔ تو یہ وہ مراقبہ ہے جو ذات الہ سے متعلق ہے۔ تو اس طرح مختلف مراقبے اولیاء اللہ اور اہل سلاسل اہل طریقت عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ ایک مطلق مراقبے کی صورت اور مراقبے کی وجہ تسمیہ شیخ محقق علیہ رحمہ نے بیان فرما دی ہے۔ بقیہ جو جس سلسلے سے وابستہ ہے، جس پیر صاحب کا مرید ہے، تو پیر اپنے مرید کی کیفیت سے سب سے زیادہ واقف ہوتا ہے۔ تو یہ تو ایک عمومی بات تھی کہ مراقبہ کرنے کا طریقہ کیا ہے، لیکن اگر آپ واقعی میں اس چیز کا ذوق رکھتے ہیں تو ہمیں شیخ کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر، ان کی بارگاہ میں پہنچ کر اور اپنے آپ کو ان کے حوالے کرنے کے بعد ان سے پوچھا جائے گا کہ جی آپ ہمارے لیے کون سا مراقبہ بہتر سمجھتے ہیں، تو مرشد اور پیر اپنے مرید کے حالات سے واقف ہوتا ہے، اس کی عادات کیفیات سے واقف ہوتا ہے۔ تو جو مراقبہ آپ کو پیر کی بارگاہ سے ملے اس پہ آپ مداومت کریں اور اس پہ ہمیشگی اختیار کریں، انشاءاللہ جو مراقبے کی برکات ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گی۔ شرط یہ ہے کہ انسان کے ہاتھ میں کامل پیر کا ہاتھ ہونا چاہیے، تو انشاءاللہ اس کی برکتیں ہمیں نظر آئیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین بجاہ طہ و یاسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔